आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है माह जनवरी 2024 का पहला महीना कैसा रहेगा इन 3 बुर्जों के लिए, हमल, सौर और जोजा, एरीज, टॉरस एंड जेमिनी। कैसा रहेगा इनके लिए ये महीना इन मंसूबात में? शख्सियत, हैसियत, दौलत, ज़राए आमदनी, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, अंदरून मुल्क सफ़र, हादसा, ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़रात, मकान, प्लाट और ज़मीन की खरीदो फरोख्त, बाग, फसल, औलाद, किस्मत, मंगनी, मोहब्बत, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, बड़ा इनाम, मर्ज, मुलाजमती तरक्की, सरकारी नौकरी, अफसरान बाला, हकाम बाला कैसे रहेंगे इन 3 बुर्जों के साथ? मियाँ बीवी के ताल्लुकात, शादी, दूसरी शादी, निकाह, तकरीबात, सियासी समाजी, जिंदगी, मौत, इंश्योरेंस, क्लेम, मुकदमात, वरासत, बैरून मुल्क सफ़र, हज, ज़ियारात, माँ की सेहत, कानूनी उलझने, आला तालीम, मुकाबले का इम्तिहान, कारोबार, इज्जत शान, मार्केट वैल्यू, दोस्तों अहबाब, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़ायदे, खुफिया दुश्मन, उनकी साजिशें, एमिग्रेशन के मसाइल, माजी के वाक़ियात, अखराजात, साया, जादू, हवाई असरात। ये हम इन 3 बुर्जों के देखेंगे, हमल, सौर, जोजा और सरतान के, कि माह जनवरी 2024 वेलकम टू 2026 तो ये कैसा रहेगा इनके लिए। तो चलिए हम इनका स्वागत करते हैं बुर्ज हमल का, कि इसकी शख्सियत और हैसियत। इनकी शख्सियत 1 ता 16 जनवरी ये मुतासर रहेगी, इसलिए नापसंदीदा जगह और नापसंदीदा लोगों से आप दूर रहें। और यही शख्सियत फिर 16 से लेकर 31 तक मियाना हालत में रहेगी, ज़्यादा नहीं सुधरेगी लेकिन फिर भी अच्छी हालत होगी। इसलिए अपनी शख्सियत, हैसियत, इज़्ज़त शान, मर्तबे का ख्याल रखें। नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर अगर पूरा महीना ही अवॉइड करो तो ये आपके लिए और आपकी शख्सियत के लिए बहुत बेहतर है कि कहीं आपकी इंसल्ट ना हो जाए। इसके अलावा इस पूरे महीने में आपके साथ कोई माली धोखा हो सकता है, आप कर्जे में भी डूब सकते हैं और इसके अलावा आप पर बेगुनाह FIR या कोई केस मुकदमा आ सकता है। जिंदगी के बारे में भी इस पूरा महीना आपने एहतियात करनी है, क्योंकि ये 16 से लेकर 31 तक फिर ये मियाना हालत होगी। इसमें वो हालत तो नहीं रहेगी 1 से लेकर 16 जनवरी, लेकिन फिर भी आपने एहतियात करना है इन मंसूबात में। तो हमल बुर्ज वालों, माह जनवरी 2024 आपकी दौलत, ज़राए आमदनी के लिहाज से ये 1 से लेकर 13 जनवरी तक खराब रहेगा। आपके साथ माली धोखा हो सकता है, कोई आपकी चोरी हो सकती है। इसके अलावा मियाँ बीवी के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं, निकाह, शादी, मंगनियाँ टूट सकते हैं और इसके अलावा आप के शराकती कारोबारी मुआहदात ख़राब या उनमें नुकसान आ सकता है। लेकिन ये ज़्यादा देर कायम नहीं रहेगा। 13 से फिर 31 जनवरी तक ये हालत दरमियाना हो जाएगी, जिसमें आप एहतियात करेंगे, मेहनत करेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। ज़राए आमदनी भी बढ़ेंगे, मियाँ बीवी के ताल्लुकात भी दुरुस्त होंगे और शराकती कारोबारी मुआहदात भी आपके दुरुस्त होंगे। पूरा महीना माह जनवरी 2024 आपके अंदरून मुल्क का हादसे का जो अपना हमल बुर्ज वालों खतरा है। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई 1 से लेकर 17 तारीख तक आपके साथ तनाव में रहेंगे और आप बीमार भी हो सकते हैं। अफसरान बाला, हकाम बाला भी नाराज़ हो सकते हैं। अगर आपने फ़रज़ मनसबी पर तवज्जो ना दी तो आपकी नौकरी भी जा सकती है। सरकारी नौकरी भी लेना 17 तारीख तक बड़ा मुश्किल नज़र आता है, लेकिन 17 से लेकर 31 तक आपके सफ़र भी कामयाब होंगे। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई भी साथ देंगे।
جو لڑ رہے تھے وہ اتفاق کریں گے، بیماری سے بھی آپ کو شفا ملے گی اور آپ کے حادثے کے خطرے بھی ختم ہو جائیں گے۔ آپ کے خاندان، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ اور آپ کا خاندان پھلے پھولے گا۔ 13-16 تک یہ بہت اچھی حالت ہے، کچھ میانہ حالت ہے۔ 13 سے لے کر 16 تک شرف کم یہ کمر ذرا قرب لگ رہا ہے۔ 13 سے 16 تک یہ آپ نے بڑا احتیاط کرنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ 13 اور 16 کے درمیان آپ کے خاندان میں شیطان لوگ اپنی سازشوں میں کامیاب ہو جائیں، آپ کی سواری کو آگ لگا دیں، یا سواری اس دوران 13 سے 16 کے درمیان آپ نے کوئی خریدی تو آپ کے ساتھ دھوکہ ہو سکتا ہے، تو یہ بہت احتیاط کریں۔ باقی میانہ حالت ہے 1 سے لے کر 13 تاریخ تک، اس میں آپ زمین بھی خرید سکتے ہیں احتیاط سے 1 سے 13 تاریخ تک۔ پھر جو ہے نا آخری جو عشرہ ہے وہ آپ کا اچھا ہوگا، 27 سے لے کر 29 تک یہ شرف قمر ہے، تو آپ کو زہر شرف قمر میں تو آپ کے زمین جائیداد کے جو معاملات ہوں آپ ان کو پینڈنگ ہو تو ان کو حل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے دوست، اگر آپ نے کوئی مکان پلاٹ خریدنا ہے یا کوئی زمین جائیداد خریدنی ہے تو ماہ جنوری میں جو اچھے دن ہیں وہ 27 سے 29 ہے۔ خاندان میں کوئی پرابلم ہے، ان کا حل بھی 27 سے 29 ہے۔ آگے اولاد، 1 سے لے کر 14 تاریخ تک زچہ بچہ کو کوئی خطرہ نہیں، حمل برج والوں کو ماہ جنوری 2026۔ بے اولاد کو اولاد ہو سکتی ہے، جوان اولاد کے مسائل حل ہوتے نظر آتے ہیں، ان کی جاب، منگنی، شادی۔ اس کے علاوہ آپ کی قسمت بلند رہے گی، منگنی اور محبت، منگنی ہو سکتی ہے، محبت آپ کا ساتھ دے گی، کوئی مفت دولت ان 14 دنوں میں آپ کو مل سکتی ہے۔ لیکن 14 سے لے کر 31 تک آپ کی منگنی ٹوٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، اور آپ کا کوئی بڑا انعام نکلنے کی بجائے الٹا نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے میں حائل کافی رکاوٹیں ہیں۔ بیرون ملک جانے سے پہلے یا کوئی ویزا لینے سے پہلے لاکھ بار سوچ لو، پڑتال کر لو، کہیں آپ کے ساتھ دھوکہ نہ ہو جائے۔ اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کا امتحان دینے والے حمل برج والے بھی ناکام ہو سکتے ہیں، فریض منصبی پر توجہ دیں۔ ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، قانونی الجھنیں آ سکتی ہیں، کیونکہ یہ مشتری کی حالت تو اعلیٰ ہے، ہر کوئی کہے گا کہ شرف لگائے، لیکن یہ رجت میں ہے، جوزہ برج میں، تو یہاں اس کی حالت کمزور ہو جاتی ہے، بیک گیئر لگ جاتا ہے۔ تو بیک گیئر کا مطلب ہے جو آپ نے آگے سفر کر لیا تھا ترقی کا تو پیچھے کی طرف آ رہا ہے، تو آپ بریک لگائیں اور ایک جگہ کھڑے ہو جائیں تو بہتر ہے۔ خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگ جائیں گے، امیگریشن کے مسائل آپ کے جو ہے نا خراب ہوں گے۔ بیرون ملک جانے کے جو بھی ہے، کاروبار ہے یا رہنا ہے یا جو کچھ بھی ہے، یہ بڑا خطرناک ہے۔ خفیہ دشمنوں کی سازشیں آپ کے اوپر کامیاب ہو رہی ہیں پورا مہینہ، تو آپ خفیہ دشمنوں سے احتیاط کریں، اخراجات بڑھ رہے ہیں، سایہ جادو کے اثرات بھی آ سکتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے بہت خطرناک ہے۔ لیکن آپ کا کاروبار زبردست رہے گا، کاروبار پھلے پھولے گا، مارکیٹ ویلیو بڑی ہوگی، آپ کسی پروڈکٹ کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہو سکتے ہیں، دوست آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، آپ کا ساتھ دیں گے۔ ماضی میں اگر آپ نے کوئی پلاٹ، زمین یا کوئی سونا یا کوئی چیز بھی خرید رکھی تھی تو اس سے آپ کو فائدہ ملے گا، جس سے آپ کی خواہشات دل پوری ہوں گی۔ تو یہ تھا برج حمل۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج ثور کی طرف۔ ثور برج والو، آپ کی شخصیت، حیثیت 1 سے لے کر 13 تاریخ تک خراب رہے گی، اس لیے آپ اپنی شخصیت کے بارے میں احتیاط کریں، ناپسندیدہ لوگوں، ناپسندیدہ جگہوں پر نہ جائیں۔ آپ بیمار ہو سکتے ہیں 1 سے 13 تک، آپ کی ملازمتی ترقی روک سکتی ہے، فریض منصبی پر توجہ نہ دینے سے آپ کی نوکری جا سکتی ہے، افسران بالا، حکام بالا اس دوران آپ کے ساتھ تناؤ میں رہیں گے۔ یہ ریئل حقیقت ہے جو زیچے کی ہوتی ہے، یہ آپ کو میں بتا دوں۔ یہ دیکھو، یہ 2026 کا زیچہ ہے، بالکل زیچے کے مطابق۔ تو آپ بیمار بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے افسران بالا، حکام بالا ناراض رہیں گے، سرکاری نوکری ملنا مشکل ہے، لیکن 13 سے لے کر 31 تک آپ کی شخصیت، حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ آپ کے گرویدہ عاشق دیوانے ہوں گے، آپ بیمار ہیں تو شفا ملے گی، سرکاری نوکری بھی مل سکتی ہے، سرکاری نوکری کا تبادلہ بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کی سرکاری ترقی بھی مل سکتی ہے۔
अफसरान बाला, हकाम बाला आपका साथ देते हुए नजर आते हैं। आपके ज़राए आमदनी 1 से लेकर 17 तारीख तक खराब रहेंगे, तो इसलिए ज़राए आपकी चोरी हो सकती है, डाका लग सकता है। आप 17 तारीख तक दौलत साथ लेकर ना चलें और ज़राए आमदनी का एहतियात करें, कहीं दुकान में या किसी कारोबारी मरकज़ में कोई आग ना लगा दे या कोई ख़राबी ना मचा दे। जच्चा बच्चा को ख़तरा है सौर बुर्ज वालों का, पूरा महीना है 2026 का, तो जच्चा बच्चा को ख़तरा रहेगा, हामला ख़वातीन को ख़तरा रहेगा, बे औलादी आ सकती है, जवान औलाद के मसाइल, जाब मंगनी शादी, ये सरदर्द बन सकते हैं। आपकी मोहब्बत आपसे रूठ सकती है, मंगनी टूट सकती है, किस्मत फूट सकती है। पूरा महीना 17 तारीख, 1 से 17 तारीख तक एहतियात करो, फिर 17 से लेकर 31 तक ये दुरुस्त हो जाएंगे, ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, औलाद के मसाइल हल होंगे, बे औलाद को औलाद होगी और आपकी किस्मत साथ देगी, मोहब्बत साथ देगी, मंगनी उसके साथ हो सकेगी और कोई बड़ा इनाम भी आपका निकल सकता है सौर बुर्ज वालों का माह जनवरी 2026 में। तो सौर बुर्ज वालों, आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई और अंदरून मुल्क सफ़र और आपका हादसा 13 से लेकर 16 तारीख तक ये आपका निश्चित है कि आपका हादसा हो जाए, अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार आपके साथ लड़ जाए। इन 3 दिनों को बहुत एहतियात से गुजारना है, बाकी मियाना है, आपने उसमें थोड़ा हल्का एहतियात करना है, तो अल्लाह ताला मेहनत भी करोगे तो अल्लाह रहमत करेगा। इसके अलावा जो इस सिलसिले के मसाइल हैं अजीज रिश्तेदारों से या कोई अंदरून मुल्क सफ़र आप में कामयाबी चाहते हो, 27 से 29 जनवरी ये आपके लिए बेस्ट ऑफ द बेस्ट डे हैं। इसमें आप जो है ना वो मकाम हासिल कर सकते हैं, अजीज रिश्तेदारों के दरमियान राज़ीनामा, सफ़र में हादसा नहीं होगा, अंदरून मुल्क समाजी इक़्तिसादी सफ़रों में आपको कामी मिलेगी। सौर बुर्ज वालों, आपके ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट 1 से लेकर 14 तारीख तक बहुत दुरुस्त है। सवारी खरीद सकते हैं, ज़मीन जायदाद खरीद सकते हैं, बाग लगा सकते हैं, कारोबारी मराकज़ में आप कोई डेवलप्स कर सकते हैं, लेकिन 14 से लेकर 31 तक इसमें ख़राबी है। ख़ानदान में लड़ाई झगड़े होंगे, फसादात, तनाज़ात सर उठाएंगे, आपकी सवारी तबाह हो सकती है और ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त आपको पूरा फिर ये जो ना अगले 14 से लेकर 31 तक नुकसान देगी। आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात 1 से लेकर 16 तक ख़राब रहेंगे, आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे रहेंगे, वो साजिशें करेंगे, आपके शराकती कारोबार को भी तबाह कर देंगे और अपनी मियाँ बीवी के ताल्लुकात में भी लड़ाई झगड़ा लेकर आ रहे हैं। तो तीसरे आदमी को दरमियान मुदाखलत न करने दो, निकाह टूट सकते हैं, शादियाँ टूट सकती हैं, तो इसलिए इनमें कौल फैल तहरीर तकरीर में बड़ा एहतियात करो, वरना ये महीना आपके लिए इस लिहाज से बड़ा ख़तरनाक साबित होगा 1 से लेकर 16 तारीख तक। तो खुफिया दुश्मन साजिशें करेंगे, एमिग्रेशन के मसाइल आपके बिगड़ सकते हैं, बैरून मुल्क से वतन वापस आ सकते हो, खर्चात बढ़ जाएंगे, साया जादू के असरात भी आप पर आते नजर आते हैं और मादी के केस रीओपन होकर आपके लिए सरदर्द बन जाएंगे। सौर बुर्ज वालों, बहुत एहतियात करो, लेकिन 16 से लेकर आगे 31 तक ये हालत मियाना हो जाएगी, फिर भी अच्छी नहीं होगी। आप इसको संभाला दे सकेंगे, लेकिन 1 से 16 तक ये संभाला भी आप नहीं दे सकेंगे, तो बहुत एहतियात करो। आगे कोई आपको खुशखबरी दे या ये वगैरह दे तो वो उसकी अपनी मर्जी, जो रियल है। आप देख रहे हैं ना, मेरा जो चैनल है वो ग्रो नहीं कर रहा, वो इस वजह से कि जो सच होता है उसको थोड़ी मिर्चें लगी होती हैं और कोई सुनता नहीं, तो ये सच है। आप ज़रा चेक कर लें, तो मेरा काम आपको बता देना है। तो चल, आपके जिंदगी पर मौत के बादल मंडला सकते हैं, आपके आप बेगुनाह कैद हो सकते हो, आपके साथ माली धोखा हो सकता है, आपकी रकम डूब सकती है, कर्ज में डूब सकते हो, कर्ज आपके लिए मत साबित होगा पूरा महीना। दोस्तों, अब आप धोखा देंगे, जो आपने माल खरीद रखा है बेचने के लिए मुनाफा होगा, उसमें नुकसान आ सकता है आपको। तो ये क्यों होगा? मुश्तरी की हालत बहुत अच्छी है, लेकिन वो इस वक्त जोजा के अंदर रिज्जत में है, तो उसे बैक गियर लगा हुआ है। जो तरक्की है तो वो पीछे आएगा। मसलन कल मैंने 10,000 कमाया, आज मुझे रिज्जत लगी तो वो पीछे जाने लगा, तो मेरा खर्चा होने लगा, तो जब मैं मकाम पर पहुंचा तो वो 10,000 ख़त्म हो गया। तो ये जो है ना रिज्जत, इसे कहते हैं बैक गियर को। तो सौर बुर्ज वालों, ये रिज्जत लगी है, इसलिए आपके कारोबारी फ़ायदे और ख्वाहिशात दिल पर थोड़ा सब्र करें, एहतियात से चलें। मेहनत हर चीज़ का तोड़ है, यकीन करो, मेहनत हर चीज़ का तोड़ है। अब आपको मैं
ایک بات بتاتا ہوں، یہ جو میتھمیٹکس ہے نا، مجھے نہیں آتی تھی. اب میں نے کیا کیا کہ وہ خلاصہ لے کر جو سوال تھے نا ان کو یہ دیکھو ایسے آنکھوں میں بٹھا گیا. پورے خلاصے کو میں نے آنکھوں میں ہیپناٹائز کر لیا اور جا کر ایگزام میں لکھا تو اس وقت میرے 70 نمبر آئے تھے. تو یہ دیکھو محنت کا نتیجہ دیکھو. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کیا ہے یہ کیا ہے، میں ایسے ایسے بس لکھتا گیا تو پاس ہو گیا. میٹرک میں بہت ہارڈ تھا میتھمیٹکس میرے. تو محنت کرنے سے انسان کیا حاصل کر سکتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. محنت کرو گے تو یہ چیزیں کچھ بھی نہیں ہیں، کیونکہ اس وقت اللہ آپ کا دوست ہو جاتا ہے. پھر جب القاسب و حبیب اللہ جب ہو جائے تو پھر کون آپ کو ہرا سکتا ہے، خود سوچو. تو سور برج والوں، آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، مذہب میں دلچسپی ہوگی، آپ کے اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے کامیاب ہیں، کوئی سکالرشپ کے لیے اپلائی کرے گا تو ملے گا، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی، کاروبار ہائی لیول پر رہے گا، آپ اپنے کاروبار کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہو سکتے ہو. تو یہ تھی برج ثور کی پریڈکشن ماہ جنوری 2024. تو اب ہم چلتے ہیں برج جوزا کی طرف. برج جوزا والو، آپ کی شخصیت اور آپ کا خاندان جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ 1 سے لے کر 17 تک خرابی میں رہے گا. اس میں خرید و فروخت اور اپنی شخصیت حیثیت کے بارے میں کوئی اچھلانگ آپ کے لیے بری ثابت ہوگی. تو زمین کی خرید و فروخت، نئی سواری کی خرید و فروخت یہ خراب ہے اور آپ کو ناک چنے چبوا دے گی، یا آپ کی سواری بھی تباہ ہو سکتی ہے، اس کا احتیاط کرو. اگر کسی نے کچھ نہ کہا تو چوہے کاٹ ڈالیں گے تاریں، ٹھیک ہے نا. آپ چوہوں سے بھی احتیاط کرنا، کیونکہ سواری پر برے اثرات آ رہے ہیں، اور آپ کے زمین پر، جائیداد پر، باغ پر بھی برے اثرات آ رہے ہیں. کیونکہ ہم دیہاتی ہیں، اپنے باغ زمین والے ہیں، تو ہمیں پریڈکشن دیہات کی ہی دینی پڑتی ہے. ہمیں نہیں پتا کہ شہر والے بھی سنتے ہیں یا نہیں سنتے. تو یہ زیادہ دیر قائم نہیں رہے گی، 17 تاریخ تک یہ ہوگی. تو بھائی 17 تاریخ سے آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، آپ کا خاندان پھلے پھولے گا، جائیداد کے معاملات حل ہوں گے، آپ کوئی باغ بھی لگا سکتے ہیں، زرعی زمین بھی خرید سکتے ہیں، مکان پلاٹ بھی خرید سکتے ہیں. اس میں انویسٹ بہتر ہوگی. دولت، ذرائع آمدنی، آپ کے جوزا برج والوں پورا مہینہ دیکھ کر چلنے کے ہیں. اس میں مسائل اگر دیکھ کر چلو گے، محنت کرو گے تو آپ کی ذرائع آمدنی بڑھیں گے. لیکن خبردار 13 سے لے کر 16 تاریخ یہ جو دن ہیں، آپ کی چوری یا ڈھاکہ ضرور لگے گا. کوئی نہ کوئی کوشش آپ کی دولت تباہ کرنے کی، حاصل کرنے کی کوئی اور کوشش کرے گا. تو اس دوران احتیاط کرنا، دولت ساتھ لے کر نہ چلنا، پیسے کی 4-5 جگہ چھپا کر رکھنا تاکہ کوئی اٹھا نہ لے. جو بھی آپ کا طریقہ کار ہے اس کو چھپانے کا، وہ آپ چھپا دینا، آپ دولت ساتھ نہیں رکھنا. لیکن اس مسئلے میں اگر کوئی آپ کے ساتھ ڈاکہ چوری لگ بھی جائے تو کوشش کرتے رہنا اس کی بازیابی کی. 27 سے 29 کے درمیان کسی کا باپ نہیں روک سکتا، زہر ہو جائے گی چوری ڈاکہ کی اس نے لگایا ہے. لیکن پھر بھی آپ احتیاط کرنا. آپ کے دولت کے کوئی بھی کام ہو، مسائل ہو، تو 27 سے 24 سے 29 کے درمیان آپ اسے حل کر سکتے ہیں. عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی 1 سے لے کر 14 تاریخ تک درست رہیں گے. آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں ہوگا. اندرون ملک سیاسی، سماجی، اقتصادی سفروں میں آپ کو کامیابی ہوگی اور آپ کا حادثہ بھی نہیں ہوگا. لیکن 14 سے لے کر 31 تک اس میں خرابی آ جائے گی، آپ کا حادثہ بھی ہو سکتا ہے. عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی آپ کے ساتھ لڑ سکتے ہیں. تو اس کے بعد آپ کے جوزا برج والوں ماہ جنوری 2024 1 سے لے کر 13 جنوری تک آپ کے اگر کوئی حاملہ خواتین ہیں ان کو خطرہ ہے، بے اولادی آ سکتی ہے، زچہ بچہ کے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں. جوان اولاد کے مسائل، جاب منگنی، شادی، وہ بھی پریشان کر سکتے ہیں. اولاد کو آپ اٹھا کر سکول لے جانا، آپ لے آنا، ورنہ ان کی زندگی تک کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. آپ کی قسمت پھوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، اور محبت جو بہت پیاری ہوتی ہے وہ روٹ سکتی ہے. خفیہ دشمن آپ کے سر پر رہیں گے 1 سے لے کر 13 تاریخ تک. امیگریشن کے مسائل آپ کے الجھ جائیں گے، اخراجات بڑھ جائیں گے، ماضی کے کیس ری اوپن کر سردرد بن جائیں گے. آپ کے خفیہ دشمن ایسی سازشیں کریں گے جو کہ آپ کو ناک چنے چبوا دیں گے، لیکن ان کی یہ سازشیں زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکیں گی. 14 تاریخ سے لے کر 31 تاریخ تک
खुफिया दुश्मन की साजिशें ख़त्म होगी, एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, औलाद के मसाइल हल होंगे, बे औलाद को औलाद होगी, और जवान औलाद के मसाइल जा मंगनी शादी हल होगी, मोहब्बत साथ देगी, किस्मत साथ देगी, और आपकी उसके साथ मोहब्बत के साथ मंगनी भी हो सकती है। आप 1 से लेकर 16 तारीख तक बीमार हो सकते हो। आपकी मुलाजमती तरक्की रोक सकती है, अफसरान बाला हुकाम बाला नाराज रहेंगे, और सरकारी नौकरी मिलना मुश्किल है। दोस्तों, अब आप साथ छोड़ देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी, कारोबारी फायदे रुक जाएंगे। और इस 16 से लेकर फिर 31 तक ये मियाना हालत है, मेहनत करोगे तो इस सिलसिले में आपको काफ़ी फ़ायदे मिलते नज़र आते हैं, वरना नहीं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात पूरा महीना आग लगी रहेगी, तो मियाँ बीवी के दरमियान कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करो। शादियों पर बंदिश आ सकती है, जिनकी शादियां ताहाल नहीं हुई, अगर उनके किसी जगह निकाह मंगनी शादी तोय है तो फिर अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में जोजा बुर्ज वाले बहुत एहतियात करो, वरना शादियां निकाह टूट जाएंगे, शरारती कारोबार ख़त्म हो जाएगा। कारोबार में आपको नुकसान आ सकता है, आपके कारोबार पर नज़र रखें, वरना नीचे वाले लोग कारोबार आपका तबाह करने की कोशिश करें, चोरी हो सकती है। इसमें सरमाया लगाना सोच समझ कर लगाओ, नया कारोबार भी सोच समझ कर करो। जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। माह जनवरी 2024, जोजा बुर्ज वालों, जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, माली मुआहदात तय पा जाएंगे, डूबी रकम वापस होगी, कर्ज की वसूली अदायगी आसान होगी। कर्जे में डूबे हैं तो ये माह आपके लिए बहुत अच्छा है कर्जे की अदायगी के लिए। बैरून मुल्क जाना चाहते हैं या बैरून मुल्क कोई कारोबार करना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छा वक्त है। माह जनवरी 2026 अपने कारोबार को गैर मुल्क भी ले जा सकते हो। इसके अलावा माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी अगर बीमार है या माँ जिनकी है। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते भी खुले होंगे, एमिग्रेशन के मसाइल भी आपके हल होंगे। आपके अगर आपने आला तालीम और मुकाबले का इम्तिहान देना है तो कामयाब हो जाओगे, अगर वज़ाइफ के लिए अप्लाई करो तो कामयाबी है। बेगुनाह कह दें तो रिहाई मिलेगी, अखराजात कंट्रोल होंगे, माली फ़ायदे भी आपको मिलेंगे। ये थी प्रोडक्शन 3 बुर्जों की, इसलिए वीडियो लंबी हो गई क्योंकि वह पूरे महीने की थी। तो आखिर में मैं आपको कहूँगा कि आपको रिश्ते ना आए, क्योंकि माह इम्तिहान का है, एग्जामिनेशन का है, तो आप सदका करें। दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल टोटा मिलाकर सदका करें। और एक पीछे जो वीडियो है लेटेस्ट के दुआ मांगें 31 को, ये रोजस्दैन दुआ है जो आप अगर ने मांग ली तो आपके लिए ये बहुत बेहतर होगा। जो पिछली वीडियो में इस साल की जो बाकियात हैं, जो कर्ज मर्ज जो भी आए हैं उसको भी ख़त्म कर देगी और अगले साल को भी आपके लिए स्मूथ बना देगी। वो वीडियो ज़रूर देख लेना, आपकी मर्जी। तो ये सदके करो, हफ्तावार वज़ाइफ पढ़ो। हफ्ते यागनी 1060 बार, इतवार या फतह 499 बार, सोमवार या लतीफ़ 129 बार, मंगल या काबिल 903 बार, बुध या मतालु 547 बार, जुमेरात या रज़ा को 308 बार, जुमे या नूर 256 बार पढ़ने से आपके ये मसले हल होंगे। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान आप किताब कुल जाम, या अल्लाह बीमार को शफा, मुसाफिर को मंजिल और बेरोज़गार को रोज़गार अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। एक और बात जो कि लेटेस्ट दर्द, ऐ अल्लाह किसी का दोस्त जुदा न करना। ऐ अल्लाह ये बहुत दर्द होता है और ये दर्द मैंने पहली बार महसूस किया है ज़िंदगी में। या अल्लाह किसी का दोस्त जुदा न करना। या अल्लाह मुसाफिर को मंजिल, बेरोज़गार को रोज़गार अता फरमाना। या अल्लाह हासिद की हसद, दुश्मन की दुश्मनी और गमाज के गम और बदनज़री की बदनज़री से बचा दे रसूलुल्लाह के सदके। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।